प्रोग्राम हालात हाज़रा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। 3-4 अहम मौजू। एक तो आज मरियम सफदर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि मेरे दादा अरबपति थे, इस पे बातचीत होगी। दूसरा ये कि जरदारी साहब को मेरा ख्याल है कि कौम की बददुआएं ले डूबी हैं, और जिस तरह आपने ब्रेकिंग न्यूज़ में सुना कि हमारे पास इतला ये है कि काफ़ी मुश्किल है उनका बचना। तीसरा जो है कि फौज के खिलाफ जिन लोगों ने प्रोपेगेंडा किया उनके लिए जनाब कुछ ऐसे सजाएं दी जाएंगी, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज होंगे, इस पे भी बातचीत करेंगे। सबसे पहले लेते हैं मरियम को। जी, पाकिस्तान से हमारे दोस्त भी शामिल। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। अच्छा, ये अरबपति बाप दादे की पोती इस वक्त पाकिस्तान में घूम रही है, तो ये तो कहती कि जी दौलत जी वहां से आई है, मगर ये नहीं पता चल रहा कि कोई रजिस्ट्री नहीं उनके पास, कोई जायदाद के पेपर नहीं, कोई जायदाद दादे की नजर नहीं आ जनाब रही। ये पहले जनाब थोड़ा सा बताएं हमारे दाता देखने वालों। दाता da ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਬਜ਼ਾਰੇ ਹੁਸਨ ਤਵਾਇਫਾਂ ਫੁੱਲ ਰਹੀ ਦਾ ये नवाज शरीफ का वालिद या नवाज ਤੇ शरीफ का दादा? ਨੌਚੀ ਦਾ ਦਾਦਾ नवाज शरीफ ਅਬਦੁੱਲਾ का ਅਬਦੁੱਲਾ दादा। ਫੁੱਲਾਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਇਹ ਗਿਆਨੀ ਜੈਲ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ। ठीक। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਮੀਆਂ ਸ਼ਰੀਫ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਆ ਗਿਆ ਇੱਥੇ, ਉਦੋਂ ਹਿੰਦੂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਲਾਹੌਰ ਆ ਕੇ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਮੁਸਲਮਾਨ। ਹੈ ਬਰਹਾਨੇ ਚੌਕ ਵਾਲੇ ਉੱਤੇ ਹਿੰਦੂ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਪੱਟੀ ਸੀ ਇੱਕ, ਇਹ ਉਹਦੇ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਇਹਨੇ ਜਨਾਬ ਇੱਥੇ ਟੱਕਣਾ ਆਪਣਾ ਗਟਰਾਂ ਦੇ ਢੱਕਣ ਲਾਹੌਰ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸਪਲਾਈ ਕਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਇਹਨਾਂ ਨਾਂ ਰੱਖਿਆ ਦੀਵਾਨੀ ਬਾਬਾ। ਇਹ ਦੀਵਾਨੀ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਆਪਣੀ ਫਾਈਲ ਲਗਾ ਢੋਲਦਾ ਸੀ। ਫਿਰ ਇਹਨੇ 8 ਆਣੇ ਦੇਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੇ। ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਕਹੇ ਠਿਆਨੀ ਬਾਬਾ। ਫਿਰ ਇਹਨੇ ਰੁਪਈਆ ਦੇਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਰੁਪਈਆ ਬਾਬਾ ਨਾਲ ਲਾਤਾ। ਫਿਰ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਬਾਲਾਂ ਕੋਲੋਂ ਦੋ ਪੈਸੇ ਦੇ ਗਏ ਤੇ ਢੱਕਣੇ ਚੋਰੀ ਕਰਵਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਸਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਰੰਗ ਕਰਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਸੀ। ਇਹਦੇ ਸ਼ਰੀਫ ਜਿਹੜਾ ਕਰਦਾ ਜਿਹਦਾ ਦਾਦਾ ਉਹਦਾ ਇਹ ਕੰਮ। ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਦੀ ਪੱਠੀ ਲਈ ਨਾ ਹਿੰਦੂ ਦੀ, ਉਥੋਂ ਆਪਣੀ ਹੌਲੀ ਲਈ ਉਹਨੇ ਕੋਡ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹਦੇ ਛੋਟੇ ਟੁੱਟ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਬਦਲੇ ਨੇ ਕੋਈ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਕੋਈ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਉਹ ਫਿਰ ਇਹ ਉਹਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੈਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਪਗਰਾਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। जी अरबपति खानदान। अच्छा, पिछले दिनों सोशल मीडिया पे एक बंदे का इंटरव्यू आया, वो नान चने बेचता था लाहौर में। उसने कहा कि ये दोनों भाई मेरे पास आते थे और वहाँ मैं जानना मस्जिद शिवादार थले दुकान नहीं, मैं तो छोले खा दिया मैंने उन्हें आप दसे। अच्छा, वो कहता कि ये 10-10 नान खा जाते थे, 2-2 लिखाते सी, 2-2 दे पैसे देते सी। शुरू से ही वारदाती है ये दोनों भाइयों का। उसने ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਇਹ ਕੰਮ ਸੀ ਕਿ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਸੀ ਕਿ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਫੌਕਸ ਸੀ, ਇਹ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕੋਪਰ ਰੋਡ ਦੀਆਂ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਗਵਾਲ ਮੰਡੀ ਦੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਦੀ ਇਹਨੇ ਭੈਣ ਨੂੰ ਛੇੜਿਆ, ਉਹਨੇ ਜਨਾਬ ਇਹਨੂੰ ਉਹ ਕੁੱਟਿਆ, ਗੱਡੀ 'ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹ ਕੁੱਟਿਆ। ਅਖੀਰ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੇ ਨਕੀਰਾ ਕੱਢ ਮੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ। ਇਹਨੇ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਭਲਵਾਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜੁੱਤੀ ਗੰਦੀ ਲਾਹ ਕੇ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਉਹਨੇ 7 ਨਕੀਰਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਕਿ ਆਇੰਦਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕੁੜੀ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਛੇੜਾਂਗੇ। ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਕੁੱਟ ਕੇ ਇਹਦੀ ਜਾਨ ਬਖਸ਼ੀ ਕੀਤੀ। ਤਾਂ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ किरदार है। अच्छा, ये मैं बता दूं, अरबपति जो बंदा था उसका एक बेटा मुबशर लकमान का एक मैं प्रोग्राम देख रहा था, उसने कहा ये पता नहीं कौन से सन में कुली भर्ती हुआ था लाहौर में नवाज शरीफ, और उसने चैलेंज इसको किया था। शायद आपको भी इसके बारे में कोई इल्म है? नहीं, मेरे बारे में मुझे इस बारे में नहीं, मैंने खुद वो प्रोग्राम सुना था। ये पता है कि ये अपना काफी धंधे करता रहा। अच्छा, इसका धंधा कामयाब कौन होता था। मसला ये है कि अगर अरबपति बाप था तो मेरा ख्याल है जो करतूतें सामने आ रही हैं कि 10 नान खा जाने तो 2 लिखवाने या 2 के पैसे देने, ये चीज़ें नहीं होती। अच्छा, ये मरियम नवाज कहती जी मेरे केस जो थे वो झूठे थे, इन्होंने कोई चीज़ तो दी नहीं वहाँ, ना कोई रसीद। जजों ने माशाल्लाह मांगी, क्योंकि हमारे जज आपके इल्म में है कि उन्होंने जिस मुल्क जर्नैल गद्दार हो, जज गद्दार हो और तवायफे हो, और ये ऐसे लोग जड़े पैसे दे के
ਤੇ ਆਪਣੇ ਅੱਗੇ ਪਤਾ ਫੈਸ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਮਰੀਮ ਨੇ ਆਪ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ ਜੱਜਾਂ ਨੂੰ। अच्छा नाज़रीन, ਤੇ ਫੈਸਲਾ ਆਪਣੇ ਅੱਗੇ ਹੀ ਕਰਾ ਲਿਆ। आसद जरदारी के लिए जनाब कोई अरब इमारात से 3 डॉक्टर गए हैं स्पेशल जहाज के ऊपर ताकि उसको बचा सके। मेरा ख्याल है कि कौम की बददुआओं के नताइज जो आने शुरू हो जाएंगे चंद दिन में, इसके बाद चौधरी शुजात की भी आपको इतला मिलेगी। ये जितने लोग हैं, क्योंकि जितनी इस दफ़ा कौम ने बददुआएं इनको दी है, तो ये जो नतीजे निकलने वो आप खुद देखेंगे। अच्छा, एक तरफ सलाब में लोग मार रहे हैं, एक तरफ ये सब, कोई तो 3 डॉक्टर ले आए, इसको क्यों नहीं बाहर लेके गए? आप क्या समझते हैं? नहीं वो अपना एयर एम्बुलेंस का बंदोबस्त कर रहे हैं। मैंने ये भी खबर सुनी है। अच्छा, क्या एयर एम्बुलेंस का बंदोबस्त कर रहे हैं इसको दुबई ले जाने के लिए। चले ठीक है। अब मेरा ख्याल है कि मुशर्रफ की तरह दुबई में बाकी का जो भी नतीजा वहां से आपको मिलेगा, ऐसे ही है जी जैसे मुशर्रफ का मिल रहा है। जी हाँ, इसकी जान अल्लाह ताला, मेरी तो दुआ है कि जल्दी ना निकाले, लेकिन इसको दर्दनाक करना, इसकी जिंदगी दर्दनाक बनाए जिस तरह मुशर्रफ की बनी हुई है आज तक। इस तरह मेरी दुआ है बाजवा साहब के लिए भी कि उनकी भी जिंदगी जो है नाज़रीन, अगर आप कौम के लिए अच्छा सोचेंगे तो कौम आपको दुआएं देंगी। कौम के लिए अच्छा नहीं सोचेंगे तो बददुआ। अगर जो लोग कहते हैं जी ये मरने लगा, इसके लिए अच्छी बातें करें, जैसे अगर उसके लिए कोई अच्छी बात है आई नहीं तो किधर से करे? झूठ बोलने, ये भी एक गुनाह। 75 साल से ये जर्नैल मुल्क से गद्दारी करते रहे, ये छुपे रहे थे। अब इमरान खान ने आके इन सबको नंगा कर दिया। अब तो लोग अयूब खान से लेकर बाजवा तक ये पहली दफा हुआ है मेरी जिंदगी में कि जनरल को गाड़ी पड़ रही, कभी नहीं ऐसा हो। अच्छा, एक और इनके करतूत ही सामने आती, इसी तरह जजों का भी हाल है। आज लोग गाली निकालते। FIA ने जी मुकदमात दर्ज किए सोशल मीडिया से, जो अकाउंट चल रहे थे, जो हेलीकॉप्टर गिरे थे उसमें, और जिन्होंने फौज का नाम ले रही है, मगर सारे लोग तो फौज से मोहब्बत करते हैं। अब आप जो पाकिस्तान में तरीका कार है, जिस तरह मरियम भी झूठ, हर एक झूठ, इसी तरह मरियम ने ये भी कहा कि हमने ARY का चैनल बंद नहीं किया, हमने उनका कोई बंदा गिरफ्तार नहीं किया। अब इससे बड़ा झूठ क्या होगा जी? बस फिर पढ़ना चाहिए। अच्छा, आगे जो सहाफी है रामखोर बैठे होते हैं, वो सवाल क्यों नहीं करते? इनको इंशाल्लाह दर्दनाक बीमारियां घेरेंगी, इनके इंक्लूडिंग मरियम नवाज शरीफ को। तो आप फिक्र ना करें, अल्लाह ताला आपकी जिंदगी दे, आप देखेंगे भी इनका भी अंजाम बुरा होगा। अच्छा, ये बताइए, जो सहाफी बैठे उनकी ये झूठी बकवास सुन रहे थे, तो वो क्यों नहीं बोले कि ARY तो आपने बंद कर दिया था? वो तो सिंध हाई कोर्ट में गए, फिर वो आपने देखा साबर शाकर चला गया, वो अरशद शरीफ चला गया। जो परसों से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, खुद सवाल लिख के तो नीचे पकड़ाती थी, जाके सहाफी को दे के आओ, नाम उसका नाम बताती थी। ये सामने सारे यहाँ ने देखा ये मंजर। कई बेल मरियम नवाज खुद सवाल लिख के, तो एक आदमी नीचे बैठा था कुर्सी के पिछली तरफ, तो कहते थे ये फलां साहब को दे, वो दे के आता था सवाल, वो सवाल करता था। अच्छा, ये बताइए कि अपना ये जो फौज के खिलाफ तो कोई भी नहीं है, ये तो लोग कह रहे कि हमारे जो बड़े चंद जर्नैल हैं वो बिके हैं। तो आप अगर आप हक बात की तरफ तो जो भी नहीं दिलवाएंगे, आवाज भी नहीं उठाएंगे, ठीक है, जो इंडिया से अकाउंट चले वो तो गलत है, मगर जो पाकिस्तानियों का दर्द है कोई, वो तो समझना चाहिए ना कि अगर आप खिदमत कर रहे होते, अगर आप देखिए जनाब, ब्रिगेडियर से पहले फौज है, ब्रिगेडियर जब बनता है तो वो माल बनाओ कारपोरेशन में शामिल हो जाता है। अगर जर्नैल बन जाए, जो मर्जी बन जाए, वो फिर माल ही बना दे। फौज वही है जो आज भी मुकाबला कर रही है, बाडों के ऊपर जाने दे रही है। अच्छा, इनका बताया कोई भतीजा, कोई बेटा, कोई पोता, कोई दोता किसी बॉर्डर पे कभी शहीद हुआ, नाम सुना? वो भी मुल्क में नहीं है, बाजी की लाजिया दुबई में बैठी हुई है। अभी उसके दो जुड़वा बच्चे हुए हैं, ये पिछले ज्यादा गया हुआ था कहीं, तो वापसी 3 दिन रहा ये दुबई में। अच्छा, ये भी चला जाएगा दुबई? अच्छा, अभी तक मेरा ख्याल है कि बिल्कुल खबर आपको मुकम्मल नहीं मिली। अच्छा, इमरान खान के कोई लॉन्ग मार्च में इस वीकेंड पे मेरा ख्याल कोई दमादम मस्त कलंदर शुरू होने का है कोई प्रोग्राम? बिल्कुल डेड श्योर है जी, 12 रबीउल के बाद ऐलान हो जाए।
अच्छा, इतना टाइम नहीं है। आज भी आज उसने हल्फ लिया है लोगों से मरने का, कि तो तुम्हें मरना भी पड़े तो पीछे नहीं हटना, सिर्फ पेशावर के अंदर। और ये मैं बता दूं कि जब 65 की जंग लगी तो अयूब ने कहा था कि मैं भी बम बांध के टैंक के नीचे लेट जाऊंगा, तो फिर फौजी आगे आगे थे, और इसी तरह ये जंग जो थी वो अपने अंजाम को पहुंची थी। और जब आपका लीडर मरने के लिए तैयार होता है तो फिर आम पब्लिक कहती है कि अगर ये मर सकता तो हम क्यों नहीं मर सकते। ये बहुत बड़ी एक चीज होती है, तो गिरफ्तारी, उसको धमकियां दी जाती हैं। अच्छा, ये साइफर जो जी, अच्छा टाइम खत्म हो रहा है, जो साइफर का ड्रामा किया गया, ये समझते उससे हमारी कोई वोटिंग में वोट जो बढ़ेगा, मगर वो भी इनके पल्ले पड़ गया, गले पड़ गया। नहीं, वो उल्टा इनके गले पड़ गया। हाँ जी, साइफर इनके गले पड़ गया। बिल्कुल, लोगों को खाने के चाहिए, बिजली का बिल चाहिए, ये उनको साइफर बता रहे हैं। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही बहुत, आपका भी बहुत शुक्रिया जी। ओके, अल्लाह। लोगों को खाने पीने के लिए चाहिए, ये साइफर दिखा रहे हैं, कुछ दिखा रहे हैं, क्या चल रहा है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ। अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं 9 ब्रदर्स टीवी। आज की ताज़ा खबरों के साथ मैं हूं मेहरुन्निसा। आइए चलते हैं खबरों की हेडलाइंस की तरफ। नवाज शरीफ की वापसी अभी मुश्किल। इंडिया के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में डीजी जेल की लाश घर से बरामद। ताहयात नाअहली का आर्टिकल 65 ज़ालिमाना कानून है, चीफ जस्टिस। अमेरिका की ईरान में मुजाहिरीन पर क्रैकडाउन पर तनकीद। अमीर मुमारी के बाइस दुनिया को कसाद बाजारी का सामना हो सकता है, अक़वाम मुत्तहिदा। शुमाली कोरिया ने जापान के ऊपर से मिसाइल दाग दिया। बरतानवी बादशाह चार्ल्स की जल्द दौरा पाकिस्तान में इजहार दिलचस्पी। कैलिफोर्निया में भारतीय ख़ानदान को अगवा कर लिया गया। अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तान के लिए इंसानी अमदाद की अपील में 5 गुना इजाफ़ा कर दिया। तो आइए चलते हैं ख़बरों की तफसीलात की तरफ। नवाज शरीफ की वापसी अभी मुश्किल। इसी हवाले से 9 ब्रदर्स टीवी के डायरेक्टर मुबारिक जवेद साहब का कहना है कि नवाज शरीफ की वापसी अभी मुश्किल, क्योंकि नवाज शरीफ अभी भी ये फैसला नहीं कर पा रहा। जब तक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तब्दीली नहीं होगी, नवाज शरीफ वापस नहीं आएगा। सिर्फ मीडिया पर प्रोपेगेंडा चल रहा। इंडिया के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर की जेल के डायरेक्टर जनरल हिमनत कुमार की लाश जम्मू में इनकी रिहाइशगाह से बरामद हुई है। पुलिस का कहना है कि कत्ल में मुबैना तौर पर घरेलू मुलाजिम मुलविस है। NDTV के मुताबिक 57 साला हिमनत कुमार लोहिया का गला काटा गया है, जबकि जिस्म पर जलने के निशानात भी मौजूद हैं। पुलिस सराय का कहना है कि CC वीडियो में देखा जा सकता है कि एक मशकूक शख्स वाक़े के बाद भाग रहा है। पुलिस ने यह दावा भी किया है कि इसके हाथ हिमनत कुमार के घरेलू मुलाजिम 23 साला यासिर अहमद की डायरी भी लगी है, जिससे पता चलता है कि वो कत्ल में मुलविस है। पुलिस के मुताबिक डायरी में हिंदी में गाने लिखे हुए हैं, जिनमें एक ये है कि भुला देना मुझे। इसी तरह दूसरी सफ़हात पर कुछ जुमले भी हैं, जिनमें लिखा है कि मुझे अपनी ज़िंदगी से नफ़रत है और ज़िंदगी सिर्फ गम है। इसी तरह एक मोबाइल की बैटरी का खाका बनाया गया है, जिस पर 1% लिखा है, जिसको उन्होंने अपनी ज़िंदगी करार दिया है। इसके बाद लिखा गया है कि मोहब्बत 0%, टेंशन 90%, मसनूई मुस्कुराहट 100%। डायरी में ये भी लिखा गया है कि प्यारी मौत जल्दी आ जाओ। एक और जगह लिखा गया है कि मेरा दिन, हफ्ता, महीना, साल, बल्कि ज़िंदगी सब कुछ बुरा चल रहा है। इसी तरह एक और जुमला ये लिखा गया है कि मैं जैसी ज़िंदगी जी रहा हूँ, मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं। प्रॉब्लम इस बात की है कि आगे क्या होगा। पुलिस का कहना है कि रमबान का रहायशी यासिर अहमद हिमनत कुमार के घर 6 माह से काम कर रहा था। पुलिस के मुताबिक वो जारहाना मजाज का हामिल है और डिप्रेशन का शिकार दिखाई देता है।
پولیس کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ابتدائی تفتیش میں ابھی تک دہشت گردی سے کوئی تعلق سامنے نہیں آیا ہے، تاہم مزید تحقیقات میں اس کا امکان ہے۔ اعلیٰ افسر کے قتل کا یہ واقعہ ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب وزیر داخلہ امیت شاہ اس ریاست کے دورے پر ہیں۔ ہمنت لوہا کی اس علاقے میں پوسٹنگ 2 ماہ قبل ہی ہوئی تھی۔ وہ اپنی فیملی کے ساتھ ایک دوسرے دوست کے گھر میں رہائش پذیر تھے، جبکہ سرکاری طور پر ان کو ملنے والے گھر کی تزئین و آرائش کا کام ہو رہا تھا۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال ایک کیس کے دوران ریمارکس میں کہا ہے کہ تاحیات نااہلی کا آرٹیکل 62(1)F ظالمانہ قانون ہے۔ منگل کو پی ٹی آئی کے رہنما فضل وافدہ کی تاحیات نااہلی کے خلاف عدالت عظمیٰ میں دائر درخواست پر چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ اس دوران چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ تاحیات نااہلی کا آرٹیکل 62(1)F ظالمانہ قانون ہے۔ موجودہ کیس کو محتاط ہو کر سنیں گے۔ فیصل وافدہ کے وکیل وسیم سجاد نے عدالت کو بتایا کہ فیصل وافدہ نے 2018 میں انتخاب لڑا اور 2 سال بعد ان کے غلط بیان حلفی پر نااہلی کی درخواست ہائی کورٹ میں دائر ہوئی۔ عدالت نے وقت کی کمی کے باعث کیس کی مزید سماعت 6 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے میڈیا سے گفتگو میں کہا ہے کہ سپریم کورٹ اس حوالے سے پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ پارلیمنٹ اس سے متعلق قانون سازی کرے اور جو نئی پارلیمنٹ آئے گی تو وہ قانون سازی کرے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ آرٹیکل 62(1)F درست قانون نہیں ہے۔ آئین کا کوئی بھی ایسا آرٹیکل ایسا نہیں ہونا چاہیے جس کی زبان اور تشریح کا کچھ پتہ ہی نہ ہو۔ آرٹیکل 62-63 کی زبان بھی ٹھیک نہیں ہے۔ فواد چودھری کا یہ بھی کہنا تھا کہ قانون سازی ہونی چاہیے، لیکن وہ قانون سازی کسی ایک فرد کو سامنے رکھ کر نہیں کی جانی چاہیے۔ پاکستان میں قانون سازی سب کے لیے کی جاتی ہے۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری نے پریس بریفنگ کے دوران ایرانی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے مظاہرین پر کیے جانے والے کریک ڈاؤن کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کرن جین نے کہا کہ ہمیں سیکیورٹی فورسز کی جانب سے ایران میں پرامن مظاہرین اور یونیورسٹی طالبہ پر تشدد اور گرفتاریوں کی رپورٹس پر تشویش ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران میں یونیورسٹی کے طلبہ ایک خاتون کی موت پر درست احتجاج کر رہے ہیں، جبکہ حالیہ دنوں میں طلبہ پر اس طرح کا کریک ڈاؤن نوجوان نسل کو ملک چھوڑنے پر مجبور کر سکتا ہے تاکہ وہ کہیں اور اپنے مستقبل کی تلاش کر سکیں۔ اس موقع پر وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری نے اس کریک ڈاؤن کے امریکہ ایران جوہری ڈیل پر اثرات کا کوئی اشارہ نہیں دیا۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ امیر ممالک کی جانب سے مہنگائی سے مقابلہ کے لیے شرح سود میں اضافے اور کفایت جاری نے منصوبوں سے عالمی کساد بازاری کا خطرہ بڑھ رہا ہے، جس سے ترقی پذیر ممالک سب سے زیادہ متاثر ہوں گے۔ UN کانفرنس اینڈ ٹریڈ اینڈ ڈیولپمنٹ کی سالانہ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ بڑے مرکزی بینکوں کی جانب سے اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں میں اضافے کی روک تھام کے لیے شرح سود میں اضافہ ایک خطرناک جوا ہے جو غیر متوقع نتائج کا باعث بن سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کے ادارے نے کہا ہے کہ اس حوالے سے معاملات کو فوری درست کرنے کی ضرورت ہے تاکہ غریب ممالک کو قرضوں، صحت اور موسمیاتی بحران سے بچایا جا سکے جو پہلے ہی کووڈ کی وبا اور یوکرائن میں روسی جنگ کے باعث اقتصادی مشکلات کا شکار ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ ترقی یافتہ ممالک کے سیاسی رہنماؤں اور مرکزی بینکوں کی جانب سے 70 اور 80 کی دہائی کی سخت گیر پالیسیوں پر عمل درآمد کے لیے غلطی کر رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق اس وقت مہنگائی کی وجہ طلب بڑھنے کی بجائے توانائی اور خوراک کی قیمتوں میں اضافہ ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ اسٹریٹجک حکمت عملیوں
جیسے قیمتوں کو کنٹرول میں رکھنے کی اقدامات، ٹیکسوں میں کمی اور اجناس کے حوالے سے افواہوں کی روک تھام کے سخت قانون سے مہنگائی کے دباؤ پر قابو پانے کی ضرورت ہے، جس سے غریب ممالک متاثر نہیں ہوں گے۔ عالمی ادارے کے مطابق امریکہ کی جانب سے شرح سود میں اضافے کے امکان سے ترقی پذیر ممالک کو مستقبل میں $3.6 ٹریلین کا نقصان ہو سکتا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ کچھ ممالک جیسے سری لنکا حالیہ بحران سے بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں، جبکہ موسمیاتی تبدیلیوں نے پاکستان جیسے ممالک کے معاشی استحکام کو مزید نقصان پہنچایا ہے۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ کی جانب سے شرح سود میں اضافے کے باعث ڈالر کی قدر میں تیزی سے اضافہ ہوا، جس کے باعث بیرون ممالک سے اشیاء خورد و نوش درآمد کرنے والے ممالک کو زیادہ دباؤ کا سامنا ہوا۔ شمالی کوریا نے جاپان کے اوپر سے میزائل داغ دیا، جس کے بعد جاپانی حکومت نے شمالی علاقے کے شہریوں کو محفوظ پناہ گاہوں میں منتقل ہونے کی ہدایت کی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق شمالی کوریا نے جاپان کے شمال میں بحر الکاہل میں میزائل داغا، جس کے بعد جاپانی حکومت نے شمالی علاقوں میں رہائشیوں کے لیے الرٹ جاری کر دیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق شمالی کوریا کی جانب سے فائر کیے جانے والے میزائل نے ساحل میں گرنے سے قبل 4500 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ 2017 کے بعد سے شمالی کوریا کا یہ جاپان کے اوپر سے پہلا میزائل تجربہ ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق جاپانی حکومت نے میزائل کے رخ کو دیکھتے ہوئے شمالی علاقوں میں الرٹ جاری کیا اور شہریوں کو محفوظ پناہ گاہوں میں منتقل ہونے کی ہدایت کی ہے۔ جاپان کے وزیر اعظم نے میزائل داغے جانے کو پرتشدد رویہ قرار دیا، جبکہ وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ یہ جاپان اپنے دفاع کو مضبوط بنانے کے لیے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ جاپان جوابی حملے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے۔ جاپانی کوسٹ گارڈ کا کہنا ہے کہ شمالی کوریا کے میزائل سمندر میں گرا اور گشت کرنے والے جہازوں کو خبردار کیا گیا ہے کہ وہ گرنے والی کسی بھی چیز کے قریب نہ جائیں۔ برطانیہ کے بادشاہ چارلس نے پاکستان کا جلد دورہ کرنے میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ بادشاہ چارلس نے ایشین کمیونٹی کے اعزاز میں ڈنر دیا، جس میں پاکستانی ہائی کمشنر سمیت نامور پاکستانی بھی شریک ہوئے۔ عشائیے کا اہتمام ایڈنبرا کے پیلس آف ہالی روڈ میں کیا گیا تھا، جس میں نامور ترین برٹش ایشیائی افراد مدعو تھے اور ان میں پاکستان کے ہائی کمشنر معظم احمد خان، لارڈ ضمیر چودھری، انیل مسرت، سفیر عمومی ذیشان شاہ شامل تھے۔ ذیشان شاہ نے پاک برطانیہ تجارت میں فروغ سے متعلق اقدامات سے بادشاہ کو آگاہ کیا اور بتایا کہ بادشاہ نے پاکستان آنے میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ تقریب کے بعد ایک ٹی وی چینل سے بات کرتے ہوئے انیل مسرت نے بتایا کہ بادشاہ چارلس نے پاکستان میں سیلاب سے تباہی پر افسوس کا اظہار بھی کیا اور مانچسٹر کریشن کمیونٹی سے ملاقات کی دعوت قبول کر لی۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا میں نامعلوم افراد نے بھارتی خاندان کو اغوا کر لیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق واقعہ کیلیفورنیا کے علاقے مرسڈ کاؤنٹی میں پیش آیا، جہاں اغوا کاروں نے ایک خاندان کے 4 افراد کو اغوا کیا، جس میں 8 ماہ کی بچی بھی شامل ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اغوا کیے جانے والوں میں 36 سالہ جسدیپ سنگھ، 27 سالہ جسلین گور، ان کا 8 ماہ کا بچہ اور 39 سالہ امن دیپ سنگھ شامل ہیں۔ پولیس نے اغوا کاروں کو مسلح اور خطرناک قرار دیتے ہوئے کہا کہ واقعے کی تحقیقات ابھی ابتدائی مراحل میں ہیں، اس لیے زیادہ معلومات فراہم نہیں کی جا سکتی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق انتظامیہ کی جانب سے ملزمان کے نام سامنے نہیں لائے گئے ہیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق 2019 میں بھی ایسا ہی واقعہ پیش آیا تھا اور اغوا ہونے والا بھارتی شہری بعد میں مردہ حالت میں پایا گیا تھا۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی چینل CNN کے خلاف حد تک عزت کا مقدمہ دائر کر دیا،
ٹرمپ کا الزام ہے کہ CNN ان کے خلاف جھوٹے پروپیگنڈے میں ملوث تھا اور انہیں ہٹلر سے تشبیہ دینے کی کوشش کی گئی۔ سابق امریکی صدر نے کہا کہ ان کے خلاف منفی خبریں پھیلائی گئیں اور بدنام کیا گیا تاکہ انہیں سیاسی طور پر ناکام کیا جا سکے۔ ٹرمپ نے 475 ملین ہرجانہ طلب کیا ہے اور دیگر میڈیا گروپس کے خلاف بھی کارروائی کی دھمکی دی ہے۔ اقوام متحدہ نے موسمیاتی تبدیلیوں سے آنے والے سیلاب کی تباہ کاریوں سے نبرد ازمہ پاکستان کے لیے انسانی امداد کی اپیل میں 5 گنا اضافہ کر دیا۔ اقوام متحدہ نے امداد کی اپیل $16 کروڑ سے بڑھا کر $81 کروڑ 60 لاکھ کر دی ہے۔ امداد میں اضافے کی اپیل جنیوا میں آج UN اور پاکستان کی جانب سے مشترکہ طور پر پیش کی جائے گی۔ رپورٹس کے مطابق اقوام متحدہ کے عہدیدار کا کہنا ہے کہ پاکستان بدترین سیلاب کے بعد پانی سے پیدا ہونے والی بیماریوں سے نبرد آزما ہے، جس میں مدد کے لیے امداد میں اضافے کی اپیل کی جا رہی ہے۔ پاکستان کے لیے اقوام متحدہ رابطہ افسر جولین ہارنس کا جنیوا میں بریفنگ میں کہنا تھا کہ سیلاب متاثرین موت اور تباہی کے دوسرے مرحلے میں داخل ہو رہے ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں صحت، غذا، پانی اور صفائی کا کام کرنے میں جلد حکومت پاکستان کی امداد نہ کی گئی تو بچوں کی بیماریوں میں خوفناک اضافہ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب کی وجہ سے پاکستان میں اب تک تقریباً 1700 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ پاکستان میں اقوام متحدہ نے سیلاب کا سبب موسمیاتی تبدیلی کو قرار دیا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، کل ملیں گے نئی خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔